अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक, शेयर और कमेंट्स कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन दबाइए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। अस्सलामुअलैकुम। स्कॉलरशिप एग्जामिनेशन स्टैंडर्ड 5 पेपर सेकेंड इंग्लिश थर्ड लैंग्वेज, सर सैयद अहमद खान उर्दू प्राइमरी स्कूल, आलमगीर, अहमदनगर। Writing familiar related words with the given clues pictures। दी हुई हिदायतों के मुताबिक मुतालका लिखना है। इफ़ कब सॉसर देन की, जैसे कब का ताल्लुक सासर से होता है वैसे ही चाबी का ताल्लुक किससे होता है। नंबर 1 हाउस, नंबर 2 डोर, नंबर 3 लॉक, नंबर 4 आयरन। जिस तरह कब का ताल्लुक सासर से है वैसे ही ताल्लुक चाबी का ताले यानी की का ताल्लुक लॉक से है, इसलिए मुतबादिल 3 सही जवाब है। नंबर 2 चूज द पेयर ऑफ वर्ड्स दैट डू नॉट गो टुगेदर। ऐसी जोड़ी मुंतखब कीजिए जिसके अल्फाज मामूल हमेशा की तरह आने वाले अल्फाज ना हो। बैट एंड बॉल, क्वेश्चंस एंड आंसर, रीड एंड राइट, डे एंड मॉर्निंग। अगर हम यहाँ पे मुशाहिदा करें तो हमें पता चलता है कि हमेशा आने वाली जोड़ियाँ बैट एंड बॉल, क्वेश्चन एंड आंसर, रीड एंड राइट अल्फाज है, लेकिन डे की जोड़ी नाइट आता है, मॉर्निंग नहीं, इसलिए 4 की जोड़ी मामूल के मुताबिक आने वाली जोड़ी नहीं है, इसलिए मुतबादिल 4 सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर 3 चूज द करेक्ट वर्ड रिलेटेड टू द गिवन पिक्चर्स। दी हुई तस्वीर से ताल्लुक़ रखने वाला सही लफ्ज़ मुंतखब कीजिए। नंबर 1 डस्टबिन, नंबर 2 बकेट, नंबर 3 टब, नंबर 4 केटल। अगर हम यहाँ पे तस्वीर का मुशाहिदा करें तो हमें ये साफ़ तौर पे नज़र आता है कि ये बकेट है, इसलिए यहाँ पर सही मुतबादिल 2 होगा। क्वेश्चन नंबर 4 चूज़ द ग्रुप दैट कंटेन्स द रॉन्ग वर्ड। ऐसा ग्रुप मुंतखब कीजिए जिसमें गलत लफ्ज़ शामिल हो। एनिमल, मैन, बर्ड, प्लांट। एनिमल में यहाँ पे टेल एंड जॉज दिया हुआ है, मैन में हेड और थंब दिया हुआ है, बर्ड में बिक एंड हॉर्न दिया हुआ है और प्लांट में ब्रांच एंड फ्लावर। अगर हम यहाँ पे मुशाहिदा करें तो एनिमल में टेल जॉज होता है, मैन में हेड होता है, थंब होता है, बर्ड में बिक एंड हॉर्न। बर्ड में बिक होती है, चोंच होती है, लेकिन हॉर्न नहीं होता है, इसलिए यहाँ पर गलत मुतबादिल नंबर 3 है, इसलिए यहाँ पर सही जवाब 3 आएगा, इसलिए हम यहाँ पे 3 जवाब मुंतखब करेंगे। क्वेश्चन नंबर 5 चूज़ द वर्ड दैट इज़ नॉट रिलेटेड टू द स्काई। ऐसा अल्फाज मुंतखब कीजिए जो आसमान से ताल्लुक़ नहीं रखता। नंबर 1 स्टार, नंबर 2 क्लाउड्स, नंबर 3 सी एंड नंबर 4 सन। अगर हम यहाँ पे मुशाहिदा करेंगे तो हमें पता चलता है कि स्टार जो है आसमान से ताल्लुक़ रखते हैं, क्लाउड्स भी आसमान से ताल्लुक़ रखते हैं, सन भी आसमान से ताल्लुक़ रखता है, सी यानी समंदर जो है आसमान से ताल्लुक़ नहीं रखता, इसलिए नंबर 3 में हम रंग भरेंगे। क्वेश्चन नंबर 6 सिलेक्ट द करेक्ट पेयर ऑफ वर्ड्स। अल्फाज की मुनासिब जोड़ियाँ मुंतखब कीजिए। यहाँ पर ए में पीकॉक दिया हुआ है और इसके सही जवाब दिया हुआ है बर्ड, ये सही है। स्नेक की जोड़ी है वेजिटेबल। अगर हम मुशाहिदा करें तो स्नेक जो है, सांप जो है वो वेजिटेबल नहीं है, सब्ज़ी नहीं है। एलिफेंट एनिमल, एलिफेंट हाथी जो है जानवर है, एनिमल है, और फ्रॉग जो है फ्रूट नहीं है, इसलिए यहाँ पर अगर हम गलत जोड़ी का मुशाहिदा करें तो नंबर 2 और नंबर 4 वाली जोड़ी गलत है
اور یہاں پر نمبر 2 متبادل میں نمبر 2 کا بی دیا ہوا ہے اور نمبر 3 کا سی دیا ہوا ہے، تو نمبر 2 والی جوڑی غلط ہے، اس لیے یہاں پر ہم نمبر 2 والے متبادل میں رنگ بھریں گے۔ کوشچن نمبر 7، فائنڈ دا کریکٹ ورڈ فور دا گیون پکچر، دی ہوئی تصویر کے لیے مناسب لفظ معلوم کیجیے۔ یہاں پر پین دیا ہوا ہے، پین کی تصویر دی ہوئی ہے اور اس کا نام لکھا ہوا ہے، اور اگر ہم مشاہدہ کریں تو دوسری طرف بک کی تصویر دی ہوئی ہے اور ہمیں اس کا نام لکھنا ہے۔ تو یہاں پر جوابات میں دیا ہوا ہے نمبر 1 پینسل، 2 کاک، نمبر 3 لک اور نمبر 4 بک۔ تو ہمیں یہاں پر بک کی تصویر نظر آ رہی ہے، اس لیے ہم نمبر 4 والے دائرے میں رنگ بھریں گے۔ کوشچن نمبر 8، چوز دا کریکٹ ورڈ ٹو ایڈ دا فالوئنگ لسٹ، ذیل کی فہرست میں شامل کرنے کے لیے مناسب لفظ منتخب کیجیے۔ ٹرین، جرنی، روڈ، بوٹ، بس، لاجنگ۔ نمبر 1 ہے برش، نمبر 2 ہے اسٹیک، نمبر 3 لگیج اور نمبر 4 ساسر۔ اگر ہم مشاہدہ کریں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ برش، اسٹیک اور ساسر کا تعلق جرنی سے نہیں ہوتا ہے بلکہ لگیج سے ہوتا ہے، اس لیے یہاں پر نمبر 3 صحیح جواب ہے۔ یہاں پہ ہم نمبر 3 میں رنگ بھریں گے۔ کوشچن نمبر 9، چوز دا کریکٹ آپشن فور دا گیون پکچر، دی ہوئی تصویر کے لیے مناسب متبادل منتخب کیجیے۔ اگر ہم تصویر دیکھیں گے تو ہمارے فوراً سمجھ میں آ جاتا ہے کہ یہ گیٹ کی تصویر ہے۔ نمبر 1 اس کا آپشن دیا ہوا ہے ڈور، نمبر 2 فینس، نمبر 3 گیٹ اور نمبر 4 گیٹ۔ ہمیں گیٹ کی صحیح اسپیلنگ معلوم ہونی چاہیے۔ یہاں پر اگر ہم مشاہدہ کریں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نمبر 3 جو ہے گیٹ کی اسپیلنگ صحیح ہے۔ کوشچن نمبر 10، چوز دا کریکٹ دیٹ از ناٹ ریلیٹڈ ٹو اسنیکس، ایسا لفظ منتخب کیجیے جس کا تعلق ناشتے سے نہ ہو۔ نمبر 1 ویفرز، نمبر 2 سینڈوچز، نمبر 3 بسکٹس اور نمبر 4 رائس۔ ہمیں پتہ ہے کہ ویفرز، سینڈوچز اور بسکٹس جو ہوتے ہیں ہم ناشتے میں کھاتے ہیں، اور رائس جو ہوتا ہے ہم ناشتے میں نہیں کھاتے، اس لیے یہاں پر متبادل 4 میں ہم رنگ بھریں گے۔ کوشچن نمبر 11، سلیکٹ دا اسپورٹ ہیونگ رانگ آئٹمس ٹو پلے ود، ایسا کھیل منتخب کیجیے جس کے ساتھ کھیلنے کی غیر متعلق چیزیں دی گئی ہیں۔ یہاں پر نمبر 1 ہے کرکٹ، کرکٹ کے لیے بیٹ بال دیا ہوا ہے۔ نمبر 2 ہاکی، اس کے لیے اسٹک اور بال دیا ہوا ہے، اور نمبر 3 فٹ بال، بال اور اسٹک دیا ہوا ہے، اور بیڈمنٹن، ریکٹ اور کاک۔ تو ہمیں پتہ ہے کہ کرکٹ، ہاکی اور بیڈمنٹن کے لیے جو متعلق چیزیں دی گئی ہے تو وہ صحیح ہے۔ فٹ بال میں جو چیزیں دکھائی ہوئی ہے وہ بال اور اسٹک ہے، بال تو ہوتا ہے لیکن اسٹک نہیں ہوتی، اس لیے یہاں پر 3 متبادل صحیح نہیں ہونے کی وجہ سے ہم 3 میں رنگ بھریں گے۔ کوشچن نمبر 12، سلیکٹ دا آپشن وچ ہیو دا ورڈز ریلیٹڈ ٹو رورل لائف، ایسا متبادل تلاش کیجیے جس میں دیہاتی زندگی سے متعلق الفاظ ہیں۔ نمبر 1 کراؤڈ، میونسپلٹی، کالجز، ٹاورز۔ نمبر 2 اسٹورز، جینس، انڈسٹریز، ماڈرن لائف۔ نمبر 3 فیلڈز، کیٹل، ویلز اینڈ کراپس۔ نمبر 4 ایڈورٹائزمنٹ، ایئرپورٹ، فیشن اور ٹریفک۔ ہم اگر مشاہدہ کریں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نمبر 1، 2 اور 4 جو ہے یہ سٹی، شہر کی لائف والے متعلقہ الفاظ ہے، اور نمبر 3 فیلڈز، کیٹل، ویل اور کراپس یہ دیہاتی زندگی سے متعلق الفاظ ہے، اس لیے یہاں پر صحیح متبادل 3 ہوگا اور ہم 3 میں رنگ بھریں گے۔